बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अत्तारी कुरान अकेडमी। आज इंशाअल्लाह हम मदनी कायदा सबक नंबर 13 का पार्ट 2 पढ़ेंगे। इसको पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक सबक नंबर 13 का पार्ट 1 नहीं पढ़ा या आपने अभी तक कभी पिछले इसबाक को नहीं पढ़ा तो पहले आप पिछले इसबाक को कंप्लीट कीजिए, तब आप सबक नंबर 13 का पार्ट 2 पढ़िएगा। तो सबक को पढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक अत्तारी कुरान अकेडमी को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं, मेरे साथ मिलकर पढ़िएगा। पढ़िए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पिछली वीडियो के अंदर हमने सबक नंबर 13 के कवायद पढ़े थे, इनके रूल्स को पढ़ा था कि किन रूल्स की मदद से हमने सबक नंबर 13 को पढ़ना है। तो इस वीडियो में हम इंशाल्लाह आगे पढ़ते हैं। 2 लाइनें हम पहले पढ़ चुके हैं, आज हम इंशाल्लाह ये ज़ा से स्टार्ट करेंगे। पढ़ते हैं, हमज़ा ज़ा ज़बर अज़, ज़ा ज़बर ज़ा अज़, हमज़ा ज़ा ज़ेर इज़, ज़ा ज़बर ज़ा इज़, हमज़ा ज़ा पेश उज़, ज़ा ज़बर ज़ा उज़, अज़ इज़ उज़, हमज़ा सा ज़बर अथ, सा ज़बर सा अथ, हमज़ा सा ज़ेर इस, सा ज़बर सा इस, हमज़ा सा पेश उस, सा ज़बर सा उस, अस इस उस। आगे बढ़ते हैं, हमज़ा सीन ज़बर अस, सीन ज़बर सा अस, हमज़ा सीन ज़ेर इस, सीन ज़बर सा इस, हमज़ा सीन पेश उस, सीन ज़बर सा उस, अस इस उस, हमज़ा साद ज़बर अस, साद ज़बर सा अस, हमज़ा साद ज़ेर इस, साद ज़बर सा इस, हमज़ा साद पेश उस, साद ज़बर सा उस, अस इस उस, हमज़ा दाल ज़बर अद, दाल हरूफ़े कलकला में से है, इस वजह से हम यहाँ पर जो है इसको जमाओं के साथ पढ़ेंगे। हमज़ा दाल ज़बर अद, दाल ज़बर दा अद, हमज़ा दाल ज़ेर इद, दाल ज़बर दा इद, हमज़ा दाल पेश उद, दाल ज़बर दा उद, अद इद उद, हमज़ा ज़ाद ज़बर अद, ज़ाद ज़बर ज़ा अद, हमज़ा ज़ाद ज़ेर इद, ज़ाद ज़बर ज़ा इद, हमज़ा ज़ाद
پیش اض، ضاد زبر ض. چھوٹی سی غلطی ہوگی ہم سے یہاں پر ضاد پر کلکلا نہیں ہے تو اس وجہ سے اس کو ساکن پڑھیں گے. دوبارہ پڑھتے ہیں. حمزہ ضاد پیش اض، ضاد زبر ض، اض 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 اض. حمزہ کاف زبر اک، کاف زبر کا اک. حمزہ کاف زیر اک، کاف زبر کا اک. حمزہ کاف پیش اک، کاف زبر کا اک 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 اک. حمزہ قاف زبر اق، قاف زبر قا اق. حمزہ قاف زیر اق، قاف زبر قا اق. حمزہ قاف پیش اق، قاف زبر قا اق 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 اق. حمزہ ہا زبر اہ، ہا زبر ہا اہ. حمزہ ہا زیر اہ، ہا زبر ہا اہ. حمزہ ہا پیش اوہ، ہا زبر ہا اوہ اہ اہ اوہ. حمزہ حا زبر اح، حا زبر حا اح. حمزہ حا زیر اح، حا زبر حا اح. حمزہ حا پیش اح، حا زبر حا اح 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 اح. حمزہ عین زبر اع، عین زبر ع اع. حمزہ عین زیر اع، عین زبر ع اع. حمزہ عین پیش اع، عین زبر ع اع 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 اع. حمزہ خا زبر اخ، خا زبر خا اخ. حمزہ خا زیر اخ، خا زبر خا اخ. حمزہ خا پیش اخ، خا زبر خا اخ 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 اخ. حمزہ با زبر اب، با زبر با اب. حمزہ با زیر اب، با زبر با اب. حمزہ با پیش اب، با زبر با اب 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 اب. حمزہ میم زبر ام، میم مشدد ہے، یہاں پر میم پر تشدید ہے یعنی کہ میم مشدد ہے، تو جس حرف پر یعنی کہ تشدید ہو اسے مشدد کہتے ہیں. تو میم پر تشدید ہے، میم کو مشدد کہیں گے. اس وجہ سے
میم مشدد پر جو ہے یہ غنہ بھی ہم کریں گے. حمزہ میم زبر ام، میم زبر ما ام، حمزہ میم زیر ام، میم زبر ما ام، حمزہ میم پیش میم زبر ما ام، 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 ام. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. اگر آپ نے ابھی تک اتاری قرآن اکیڈمی کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر پریس کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. پلیز وزٹ آور ویب سائٹ atariquranacademy.com.